औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है मोहसिन लुकमान और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ हिस्ट्री। आज बहुत दिन बाद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज बहुत सारी न्यूज़ है आपके लिए, जिनमें सबसे पहले जो है वो डिक्रेटर सस्टेनियो, कौन कौन से इसमें बोनस शामिल हैं और आपको क्या क्या फ़ायदे होने जा रहे हैं फरवरी से वो है। इसके अलावा इसमें असेनियो ऊनिको यूनिवर्सालिस हमारा बोनस है, उस पर हम लोग बात करेंगे वो क्या है, उसमें क्या क्या फ़ायदे हासिल होंगे आपको और कौन कौन वो इसको अप्लाई कर सकता है। उसके बाद बोनस इदरीको जो पानी का बोनस है 2022 का, उस पर हम लोग बात करेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे स्टडी वीज़ा के हवाले से कि स्टडी वीज़ा इटली का जो है वो कैसे अप्लाई करना है और कौन कौन अप्लाई कर सकता है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे जी आज लाइव आपसे और आपके सवालात और जवाबात, और इसके अलावा लूसी उस पर भी हम लोग बात करेंगे। तो हम लोग शुरू करते हैं अपना। सबसे पहले जो हमारी डिक्रेटो सस्टेनियो आई है, डिक्रेटो सस्टेनियो पहले भी आई थी 2021 में भी। इसके आगे जो है वो सब बॉडीज होती हैं इसकी, मतलब इसके आगे चीज़ें डिक्रेटो सस्टेनियो में तीन चीज़ें होती हैं। डिक्रेटो सस्टेनियो होती है जब आपके हालात जो हैं वो बहुत अच्छे नहीं होते, जो आपके माली हालात हैं, जब आपका लॉकडाउन वगैरह हो या गवर्नमेंट की तरफ से कोई आप पे वो होती है, पाबंदियाँ होती हैं जिसकी वजह से आपके काम जो है वो मुतासर होता है, तो उस पे गवर्नमेंट जो एक डिग्री पास करती है जिससे लोगों की मदद की जाती है, उसे कहते हैं डिक्री तो सोचते नहीं। उसमें आगे तीन चीज़ें होती हैं, एक होता है रैम, रेड दी एमरजेंसा जिसे कहते हैं एमरजेंसी इनकम। उसके बाद दूसरा होता है उसमें कासा इंटीग्रासियों, यानी कि वो मालिकान फैक्ट्री वगैरह के जो कि आपकी तनख्वाह वगैरह काम ना होने की वजह से अफोर्ड नहीं कर सकते और आपको घर पे बिठा देते हैं, तो फिर आपको जो गवर्नमेंट इनकम देती है घर बैठे हुए, उसे कासा इंटीग्रासियों में कहते हैं। उसके बाद इसमें तीसरी चीज़ होती है फोंडो परदूतो। फोंडो परदूतो होता है जी कि अगर आपके पास कंपनी है, आप कंपनी के मालिक हैं, कोई छोटा आपके पास सब्जी ताइबा वगैरह है और आपका काम मुतासर हुआ है पिछले साल में या जो पीछे 3-4 महीने गुजरे होंगे कोरोना की वजह से या कोई भी वजह इसकी हो सकती है, तो फिर आपकी मदद के लिए गवर्नमेंट जो है वो फोंडो परदूतो का नुमाइंदा करते हैं आप, और आपको मिनिमम जो है वो 1000 यूरो से शुरू होती है आपकी। इसमें और भी चीज़ें हो सकती है, इसमें 30% आपका टैक्स कम और इस तरह की चीज़ें भी हो सकती हैं। तो वो से दोस्त देख रहे हैं, सब दोस्तों से गुजारिश है कि एक एक दफ़ा जो है इस वीडियो को शेयर कर दें और साथ साथ लाइक और ये कमेंट भी करते जाएं ताकि पता चलता जाए कि कौन कौन हमें कहाँ कहाँ से देख रहा है, और साथ साथ आप जो है वो अपने सवालात भी इसमें पोस्ट कर सकते हैं, मैं उनके जवाब देने की कोशिश करूँगा। उसके बाद ये जो है वो डिक्रेटो सस्टेनियो पे हम लोग बात कर रहे थे, ये साइन हो चुकी हुई है, ये फरवरी 2022 से इसका आगाज़ हो जाएगा, हो सकता है फर्स्ट वीक से हो जाए। तो इसमें जो है वो आपका रेवडी इमरजेंसा भी शामिल होगा, आपकी जो लो इनकम जिनकी है, इसमें स्टूडेंट्स वगैरह भी शामिल हैं, वर्कर भी शामिल है जिनकी इनकम पहले से कम हो जाती है और उनकी जो फैमिलीज या वो जो है वो सर्वाइव करने के काबिल नहीं होते, तो वो इस मदद को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सिंगल हैं तो ये मिनिमम इनकम आपकी आती है 400 यूरो। अगर आपकी फैमिलीज वगैरह है, फैमिली के मेंबर और हजम के लिहाज से इसकी जो इनके लिए जो पैसे हैं वो बढ़ सकते हैं। उसके बाद अगली चीज़ होती है जी कासा इंटीग्रासियों ने। कासा इंटीग्रासियों ने अगर आपकी फैक्ट्री जो है वो अच्छी फैक्ट्री या कोई भी फर्म जो है वो अच्छी नहीं चल रही, उसकी इनकम कम हो गई है किसी वजह से, तो फिर जो मालिक है वो आपको अपने वर्कर्स को कासा इंटीग्रासियों पे भेज सकता है, तो उनकी जो तनख्वाह वगैरह है वो गवर्नमेंट उसकी पे करती है। उसके बाद अगला हमारा आता है फोंडो परदूतो। अगर आपका ऑफिस वगैरह है या फिर आपकी कोई कंपनी है और वो इनकम उसकी इनकम पे फ़र्क पड़ा है, आप अपने जो आपके जो सारे अखराजात हैं वो पूरे नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आप फोंडो परदूतो का नुमाइंदा करते हैं जिससे आपकी थोड़ी मदद हो जाती
اس کے بعد ہمارا اگلا تھا جی اسین اونیکو یونیورسالے، یعنی کہ یونیورسل. پہلے آپ کا ہوتا تھا کہ جو آپ کی فیملی کے لیے پیسے گورنمنٹ امداد یا کچھ دیتی تھی بونس، وہ آتے تھے آپ کے دوسرا پگاریں یا پے سلپس میں. اب جو ہے جنوری 2022 سے اسین اونیکو یونیورسالے ہو گیا ہے الوگ، یا یہ آج کا باقی جتنے بھی آپ کے جمعہ پہ تھے بونس بیبے وغیرہ، یا پھر جو پریگنینسی کے دوران ہوتا تھا، اور سارے جو جمعہ پہ باقی ہیں وہ اس میں کور کر لیے ہیں. اس میں جو آپ کا فری یونیورسال ہے، اس میں اگر آپ کا ایک بچہ ہے تب بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کی پریگنینسی کو 7 مہینے یا 7 مہینے سے زیادہ ہو گئے ہیں تب بھی اس بچے کا جو آپ کا بونس ہے وہ آپ کی بینک اکاؤنٹ میں آئے گا. اس میں فرق یہ ہے کہ اس میں جو آپ کا بونس ہے یا جو پیسے دینے ہیں گورنمنٹ نے بچوں کے فیملی کے، وہ آپ کو دوسرا پگارا پہ سلپ وغیرہ میں نہیں جائیں گے، بلکہ یہ ڈائریکٹ آپ کے اکاؤنٹ میں آئیں گے، جس سے آپ خود ڈائریکٹ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ جو ہے وہ اگر آپ کے 175 یورو فی بچہ کے لحاظ سے آپ کو ملیں گے. اگر آپ کے بچے 4 یا 4 سے زیادہ ہیں تو پھر آپ کی جو ہوگا یہ آپ کو پیمنٹ بہت زیادہ ہوگی. 4 بچوں والوں کے لیے 2100 یورو سے شروع ہوگا یہ. تو اسی طرح اگر 5 ہیں تو اور زیادہ ہوگا، اور اسی طرح یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا جائے گا. تو یہ بونس آپ کر سکتے ہیں 1 جنوری سے لے کے تو 30 جون تک، یعنی کہ آدھے سال کا جو ہے وہ آپ کا ہوگا. پھر اگلا جو ہے وہ اگلی اس میں شروع ہوگا. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کام کرتے ہوں یا نہ کرتے ہوں، آپ کوئی بھی بندہ جو ہے وہ اسی میں اگر لیگل ہے تو وہ اس کو اپلائی کر سکتا ہے، اور اس کی فیملی اگر یہاں پہ آ جائے. تو یہ چیزیں تھیں. یہ آپ کا پتروناتوں سے بھی ابھی بھی کر سکتے ہیں. اس کے لیے ایزے 2021 والا بھی چل جائے گا، لیکن ساتھ ہی آپ کو نئے ایزے 2022 کے لیے اس کا بھی جمع کرنا پڑے گا. یہ ڈائریکٹ آپ اس کی ویب سائٹ سے بھی کر سکتے ہیں، اور کا پتروناتوں کے پاس بھی جا کے کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارا اگلا بونس ہے بونس فیبری کو، جو پانی کا بونس ہے، یہ بھی آیا ہوا ہے. یہ بھی آپ کر سکتے ہیں اپنے کمونے کے لحاظ سے کا پتروناتوں کے پاس جا کے. اور کچھ جگہوں پہ یہ جو ہے آٹومیٹک آپ کے ایزے کے ساتھ بھی ہو جاتا ہے. تو یہ 2022 کے لیے یہ بھی آیا ہوا ہے. اس کے بعد ہمارا جو اگلی بات ہم نے کرنی تھی وہ کرنی تھی فلوسی پہ. بہت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ فلوسی کب آ رہی ہے آج، بلکہ پاکستان میں تو یہ شور پڑا ہوا کہ فلوسی آ رہی ہے. کچھ لوگوں نے تو پیسے لے کے ان کو رجوتے بھی دے دیے کہ انہوں نے جمع بھی کروا دیے ہیں کیسز. تو ایسا بھی چل رہا ہے. تو میں نے پہلے اس پہ ویڈیو بنائی تھی فلوسی پہ کہ یہ آئی دی اینڈ آف دسمبر اس پہ سائن ہوں گے، اور یہ جنوری کے ہاف میں یا جنوری کے اینڈ تک یہ اناؤنس ہو جائے گی کہ کب سے کب تک آپ جو ہیں وہ کر سکتے ہیں ضمانت. فری والا ضمانت کیا بندہ ہو جائے گا، کیا 180 ملتا ہے؟ 1800 نہیں ملتے. 3 بچوں تک آزاد جو ہے وہ نہیں ملے گا آپ کو. آپ کو نارمل 175 کے حساب سے پیسے ملیں گے. یہ بھی بہت زیادہ ہے اگر آپ شکر ادا کریں. تو فلوسی پہ ہم لوگ بات کر رہے تھے. فلوسی جو ہے وہ کافی سارے سیکٹرز میں کھل رہی ہے، لیکن اگر انٹرسٹ کی بات کی جائے پاکستان اور انڈیا کے لحاظ سے تو پھر وہ زیادہ تر جو ایگریکلچر میں ہی ریلائی کرتے ہیں ہمارے لوگ، یا پھر جو ہوٹل ہوتے ہیں ان میں. تو فلوسی جو ہے وہ اس مہینے میں امید ہے کہ کھل جائے گی، تو اس کے بعد بھی آپ جو ہے وہ اپلائی کریں گے. تو وہ سے لوگ سوالات پوچھتے ہیں کہ یہ آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. جو یہاں پہ مالک ہوتے ہیں یہاں پہ ان کو برکت کی ضرورت ہوتی ہے، وہ تو فری آف کاسٹ بھی بندوں کو وہ بلانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو کام لینا ہوتا ہے. ورک انہیں تو ایک برکت چاہیے ہوتا ہے کہ جو کام کرے اچھا، اور ان کا جو کام ہے وہ نکل سکے. لیکن اس میں کافی سارے جو ہمارے اگلے بھی جو آپ کے یہاں کے رشتے دار وغیرہ ہیں کچھ اگر اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، تو آگے ان کے جاننے والے ہوتے ہیں کہ ان کے ذریعے وہ اپلائی کروا سکتے ہیں. تو
यहाँ पे एजेंट माफिया जो है वो भी हो जाती है, सरगर्म हो जाती है। तो हर जगह का अपना रेट निकलता है, तो इसलिए ये कम ही चांसेस है कि आपको फ्री में ये वीज़ा मिलेगा या फ्री में ये आप अप्लाई कर सकते हो। मेरे बहुत से दोस्तों ने जो है वो हज़ारों के हिसाब से वीडियो चलाई हैं कि इटली का फ्री वीज़ा आ गया और इटली के 70,000 वीज़े वर्कर फ्री आ रहे हैं, आप कर सकते हैं। जब उनकी वीडियो वगैरह देखते हैं तो उसमें कुछ भी नहीं ऐसा होता कि जिससे आप फ्री आपको कुछ मिल सके। तो हम लोग तो वो करते हैं यहाँ पे सीधी सीधी बात जो कि अगर आपको अच्छी लगे या बुरी लगे, लेकिन सीधी बात करते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता कि फ्री में आपको मिल जाए। और पाकिस्तान बैठे जो है वो आप इंटरनेट के लिए यहाँ से मालिक ढूंढ लें और आपको फ्री में जो है वो ये एप्लीकेशन आपकी डाल जाएगी कि जो मालिक होता है उसमें भी पैसे पे करने होते हैं आगे अप्लाई अप्लाई करवाने के लिए भी। तो ये नहीं हो सकता कि आपका पाकिस्तान बैठे हुए हैं और बगैर किसी वास्ते के और इंटरनेट खोलें, गूगल करें और कंपनी ढूंढें और आप अप्लाई कर लें, ऐसा कुछ नहीं है। आपको यहाँ पे रेफरेंस चाहिए और आपके जो है वो पैसे यहाँ पे लगते हैं और तब भी आप जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। फ्री वाला चक्कर बिल्कुल नहीं यहाँ पे होगा। तो अगली हम बात करते हैं जी स्टडी वीज़ा पे। स्टडी वीज़ा के हवाले से भी मैंने काफ़ी सारी वीडियो बना के लगाई हैं कि सबसे पहला सवाल ये कि इटली ही क्यों स्टडी वीज़ा के लिए। तो आप सबके गोश गुजार करता चलूँ कि इटली जो है वो सबसे सूटेबल है स्टडी वीज़ा के लिए, क्योंकि यहाँ पे जो फीस है वो पाकिस्तान से भी कम आपको फीस देनी पड़ती है, या फिर अगर आप इनकम कम है पाकिस्तान से, आपके पास मसाइल कम हैं, तो यहाँ पे आपको फीस माफ़ कर दी जाती है। इसके अलावा दो तरह की स्कॉलरशिप यहाँ पे दी जाती है आपको, एक अचीव आप कर लेते हैं या आपको नीड बेस यहाँ पे स्कॉलरशिप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे वीज़े वगैरह बनवा के आके। तो उससे भी आपको जो है वो काफ़ी फ़ायदा हो जाता है, 5,000 यूरो सालाना आपको मिल जाते हैं। आपको इतना खर्च नहीं करना पड़ता, काम नहीं करना पड़ता आपको कि काम करना है तो फिर ही आप जो है यहाँ पे सर्वाइव करना है। हमारे नासिर भाई जो हैं वो भी ऑनलाइन में इस वक्त वो सऊदी अरेबिया में उम्रा कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला उनको जो है वो कबूल करे और मुबारक हो उनको, उन्होंने आज उम्रा किया है और हमारे लिए भी दुआ करें इंशाल्लाह। इसके अलावा जो स्टडी वीज़े के बारे में हम बात कर रहे थे कि आपके डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए जी। एफ ए एस एस सी से लेकर तो मास्टर तक का जो बंदा है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, वहाँ पे फीसेस नहीं होती। और लेकिन ये है कि इटली का जो स्टडी वीज़ा है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है और मुश्किल है। यहाँ पे वीज़ा मुश्किल मिलता है, लेकिन अगर मिलता है तो यहाँ पे आके आपको वो बहुत सारे फ़वाइद मिलते हैं इटली की तरफ से। और सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप यहाँ पे आके स्टडी के दौरान काम भी कर सकते हैं, जिसकी काफ़ी सारे आवर्स होते हैं आपके पास, जिससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा जो है वो जब आप डिग्री कंप्लीट करते हैं तो आपको आप इसको वर्क परमिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। जो आपकी स्टडी वाली परमिशन जो है उसको वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जब क्यूसी आती है तो उसमें भी कोटा होता है स्टूडेंट्स का, उसमें भी आप चेंज कर सकते हैं इसको अपनी परमिशन जो में। तो ये तो था हमारा आज का प्रोग्राम, मुख्तसर ज़्यादा। मैंने सोचा कि आपके साथ थोड़ी इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी जाए। अब हम आपसे लेते हैं सवालात को। अगर सबसे पहले भी साहिब रमज़ान, अगर पेपर काम का मालिक की वजह से रिजेक्ट हो तो क्या करना चाहिए? तो रिकोर्स तो करना चाहिए। रिकॉर्ड्स तो आपके पास है उसमें बजाय। उसके बाद मुबीन अख्तर भाई जान क्या बाकी सब बोनस खत्म हो जाएंगे? बाकी बोनस खत्म नहीं होंगे, क्योंकि ये सारे कह रहे हैं कि बाकी बाकी बोनस खत्म हो जाएंगे। ये देखिए उन्होंने बीच में दे दिया है इसको, क्या कहते हैं अपना ऑप्शन के, जब आप जो आपके घर प्रेगनेंसी की सातवां महीना होता है तो तब भी इस बोनस में ऐड आप हो जाते हैं। इसका मतलब कि वो बोनस खत्म नहीं हुआ, इसमें ऐड हो गया है। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आगे बहुत नासिर भाई बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, जज़ाकल्लाह जी नासिर भाई, बहुत शुक्रिया। यहाँ पे खरी बात नो बकवास वो वाली बात है। तो आगे अभी प्रेस के लिए वाला धमाका क्या बंद हो जाएगा जो 1800 मिलता है?
وہ نیشنل دمادہ نہیں ہے، وہ دمادہ کمیونٹی کا ہے، وہ دمادہ آپ کو انس نہیں دیتی، میرے خیال میں وہ نہیں بند ہوگا، کیونکہ وہ دمادہ جو ہے وہ آپ کے کمیونٹی سے ہوتا ہے، وہ آپ کے یہ جو انس ہے وہ نہیں اس کو پے کرتی۔ اس کے بعد آ جائے گی اویس کالر، آواز آواز کلیئر نہیں ہے۔ اگر آواز آپ کو نہیں آ رہی تو وہ مجھے نیچے یہ کمنٹ کریں تاکہ مجھے پتا چل جائے کہ کہاں سے مجھے بھائی کیا ہم خود کمیشن کی ڈیٹ لے سکتے ہیں؟ کمیشن کی ڈیٹ آپ خود اگر آپ نے وکیل کیا ہو تو پھر آپ خود نہیں لے سکتے، اگر آپ ای میل وغیرہ یا لکھنا جانتے ہیں تو پھر آپ لے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شکریہ بھائی جان، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، آمین مبین اختر صاحب۔ زاہد رمضان، اگر پیپر کام کا مالک کی وجہ سے جائے وہ میں نے بتایا ہے زاہد بھائی کہ آپ کو ریکارڈ کو کرنا پڑے گا، کیونکہ اس میں گنجائش موجود ہے۔ 2013 کا ایک قانون تھا، اس کے مطابق کہ اگر مالک کی وجہ سے آپ کا یہ پیپر نہیں منظور ہوتے تو آپ ریکارڈ کو کر سکتے ہیں، جو آپ کے پیپر نہیں مل جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد محمد ناظم جواب، ماشاء اللہ کی انفارمیشن، تھینک یو بھائی کیا ہم اوکے۔ اچھا جی، بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا جو ہمارے ساتھ رہے، جتنے بھی ہمارے دوست ہمیں دیکھ رہے ہیں، اگر وہ اپنی وال کے یہ سارے ویڈیو پوسٹ کر دیں گے، شیئر کر دیں گے تو بہت سے دوستوں کے پاس پہنچیں گی اور بہت سے لوگوں کا بھلا ہوگا۔ اور جو ہمارا مقصد ہے یہاں پہ انفارمیشن دینے کا وہ بھی تبھی پورا ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ انفارمیشن پہنچے۔ تو اگلے ہفتے میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ اور نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اور کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ کیا لاک ڈاؤن لگنے جا رہا ہے، فلائٹ بند ہو جائیں گی، تو ابھی تک ایسا کوئی چکر نہیں ہے، فلائٹ نہیں بند ہوگی۔ ابھی فرق یہ ہے کہ اگر ایک اور نئی چیز ایڈ کرتا چلتا ہوں، بہت سے دوست پوچھ رہے تھے کہ کیا ہم لوگ اٹلی سے جرمنی یا جرمنی سے پرتگال یا ادھر آپ سفر کر سکتے ہیں یا نہیں؟ سفر بالکل کر سکتے ہیں یہاں پہ، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو اب گرین پاس بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور آپ کو تمپون جو قرآن اور یا 48 گھنٹے کا جو تمپون ہے وہ بھی کروا کے ہی سفر کرنا پڑے گا، نہیں تو آپ کو نہیں سفر کرنا دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو ماسک ہے وہ N93 جو آپ کا ماسک ہے وہ بھی آپ کا وہ جو پورا فیس کور کرتا ہے وہ ہونا چاہیے، N95 ماسک وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ تب اگر وہ نہیں ہے تو پھر بھی آپ نہ بس پہ سفر کر سکتے ہیں، نہ ٹرین پہ سفر کر سکتے ہو، نہ جہاز پہ سفر کر سکتے ہیں۔ تو یہ 3 4 چیزیں جو ہیں وہ ایڈ کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ جس بھی ملک میں آپ نے جانا ہے اس کا PLF پیسنجر لوکیٹر فارم وہ بھی آپ کو فل کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ بھی آپ سفر نہیں کر سکتے۔ تو یہ چیزیں تھی، میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ انفارمیشن جو ہے آپ کے لیے کارآمد تھی، اس کو ضرور اس وقت شیئر کیجیے گا۔ تو اگر بعد میں بھی آپ ویڈیو دیکھتے ہیں تو نیچے کمنٹ کر دیجیے گا تاکہ جو اگلا پروگرام ہوگا ہمارا اگلے ہفتے میں اس میں ہم لوگ آپ کے سوالات ایڈ کر دیں گے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ہفتے۔